अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम डिस्कस करेंगे सही बुखारी की हदीस नंबर 54 से 58। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये नूर से भरा सफ़र, जहाँ हर लफ्ज़ हमें अपनी ज़िंदगी सुधारने का पैगाम देता है। आखिर तक ज़रूर देखिए ताकि आप एक भी हदीस को मिस ना करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। सही बुखारी हदीस नंबर 54। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अमल नियत से ही सही होते हैं, यह नियत ही के मुताबिक उनका बदला मिलता है और हर आदमी को वही मिलेगा जो नियत करेगा। बस जो कोई अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा के लिए हिजरत करे, उसकी हिजरत अल्लाह और उसके रसूल की तरफ होगी, और जो कोई दुनिया कमाने के लिए या किसी औरत से शादी करने के लिए हिजरत करेगा तो उसकी हिजरत उन्हीं कामों के लिए होगी। आइए इस हदीस से रिलेटेड कुछ की पॉइंट्स को देखते हैं। फर्स्ट पॉइंट है, हर अमल का दारोमदार नियत पर होता है। सेकंड पॉइंट है, इंसान को उसी नियत का बदला मिलता है जो उसने की होती है। थर्ड पॉइंट, अगर कोई अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा के लिए हिजरत करे तो उसकी हिजरत अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए होगी। फोर्थ पॉइंट है, अगर कोई दुनिया हासिल करने या किसी औरत से निकाह करने के लिए हिजरत करे तो उसका मकसद वही समझा जाएगा। फिफ्थ पॉइंट है, नियत अमल का असली पैमाना है। सिक्स पॉइंट है, ये हदीस इखलास की अहमियत को वाज़े करती है। 7 पॉइंट है, सही बुखारी की पहली हदीसों में से है, हदीस नंबर 54 किताबुल ईमान। आइए इस हदीस से रिलेटेड क्वेश्चन देखते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अमल का दारोमदार किस पर है? ऑप्शन ए, अमल की शक्ल पर। ऑप्शन बी, नियत पर। ऑप्शन सी, लोगों की राय पर। ऑप्शन डी, मकाम पर। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में लाजमी देना है। चलते हैं नेक्स्ट हदीस की तरफ। सही बुखारी हदीस नंबर 55। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब आदमी सवाब की नियत से अपने अहलो अयाल पर खर्च करे, बस वो भी उसके लिए सदका है। आइए इस हदीस से रिलेटेड की पॉइंट्स को देखते हैं। फर्स्ट पॉइंट है, अगर कोई शख्स अपने घर वालों यानी अहलो अयाल पर खर्च करता है तो वो भी सदका बन जाता है अगर नियत नेक हो। सेकंड पॉइंट, सवाब की नियत हर काम को इबादत बना देता है। घर का खर्च भी सिर्फ दुनियादारी नहीं बल्कि आखिरत का सबब बन सकती है। इस हदीस से पता चलता है कि इस्लाम में घर वालों का खर्च उठाना एक सवाब का काम है। फिफ्थ पॉइंट, नियत का इखलास किसी भी काम को इबादत बना सकता है। आइए इस हदीस से रिलेटेड क्वेश्चन को देखते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर आदमी अपने अहलो अयाल पर किस नियत से खर्च करे तो वो उसके लिए सदका बन जाता है। ऑप्शन ए, दिखावा की नियत से। ऑप्शन बी, गुस्से में। ऑप्शन सी, सवाब की नियत से। ऑप्शन डी, मजबूरी में। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर टाइप करना है। चलते हैं नेक्स्ट हदीस की तरफ। सही बुखारी हदीस नंबर 56। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक तू जो कुछ खर्च करे और उसकी तेरी नियत अल्लाह की रज़ा हासिल करने की हो तो तुझको उसका सवाब मिलेगा, यहाँ तक कि उस पर भी जो तूने अपने बीवी के मुंह में डाला। पॉइंट नंबर 1, अगर कोई शख्स अल्लाह की रज़ा के लिए खर्च करता है तो उसे हर खर्च पर उसे सवाब मिलता है। पॉइंट नंबर 2, हर छोटी से छोटी चीज भी अगर नियत नेक हो तो सवाब बन जाती है। पॉइंट नंबर 3, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल दी कि अगर मर्द अपनी बीवी के मुंह में खाना भी डाले तो वो भी सदका बन जाता है। पॉइंट नंबर 4, ये साबित करता है कि इस्लाम में जज्बात और रिश्तों का भी सवाब मिलता है अगर नियत अल्लाह के लिए की हो। आइए इस हदीस से रिलेटेड क्वेश्चन को देखते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम अपनी बीवी के मुंह में डैश डालते हो
اور اللہ کی رضا کی نیت ہوتی ہے تو تمہیں اس کا ثواب ملتا ہے؟ آپشن اے دانت، آپشن بی دوا، آپشن سی کھانا، آپشن ڈی پیغام۔ اس کوشچن کا آنسر آپ کو کمنٹ سیکشن میں ضرور ٹائپ کرنا ہے۔ چلتے ہیں نیکسٹ حدیث کی طرف۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 57۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے نماز قائم کرنے اور زکوٰۃ ادا کرنے اور ہر مسلمان کی خیر خواہی کرنے پر بیعت کی۔ آئیے اس حدیث سے ریلیٹڈ کی پوائنٹس کو دیکھتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 1، صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز قائم کرنے، زکوٰۃ دینے اور ہر مسلمان کے لیے خیر خواہ بننے پر بیعت کی۔ پوائنٹ نمبر 2، اسلام صرف عبادت نہیں بلکہ معاشرے میں بھائی چارے اور خیر خواہی کا دین ہے۔ پوائنٹ نمبر 3، نماز اور زکوٰۃ اسلام کی بنیادی ارکان ہیں جو ہر مسلمان پر فرض ہیں۔ پوائنٹ نمبر 4، مسلم کمیونٹی کے لیے خیر خواہی یعنی ان کے لیے بھلائی چاہنا ایک ضروری اخلاقی فرض ہے۔ پوائنٹ نمبر 5، بیعت ایک عہد ہوتا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لوگ اخلاص کے ساتھ کرتے تھے۔ پوائنٹ نمبر 6، یہ حدیث دین کے مذہبی اور اخلاقی پہلو دونوں پر زور دیتی ہے۔ آئیے اس حدیث سے ریلیٹڈ کوشچن کو دیکھتے ہیں۔ صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کس بات پر بیعت کی؟ آپشن اے جنگ اور تجارت پر، آپشن بی نماز، زکوٰۃ اور ہر مسلمان کی خیر خواہی پر، آپشن سی صرف زکوٰۃ پر، آپشن ڈی دنیا کمانے پر۔ اس کوشچن کا آنسر آپ کو ضرور ٹائپ کرنا ہے۔ چلتے ہیں نیکسٹ حدیث کی طرف۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 58۔ جس دن مغیرہ بن شعبہ حاکم کوفہ کا انتقال ہوا تو وہ خطبہ کے لیے کھڑے ہوئے اور اللہ کی تعریف اور خوبی بیان کی اور کہا تم کو اکیلے اللہ کا ڈر رکھنا چاہیے، اس کا کوئی شریک نہیں اور تحمل اور اطمینان سے رہنا چاہیے اس وقت تک کہ کوئی دوسرا حاکم تمہارے اوپر آئے اور وہ ابھی آنے والا ہے۔ پھر فرمایا کہ اپنے مرنے والے حاکم کے لیے دعائیں مغفرت کرو کیونکہ وہ مغیرہ بھی معافی کو پسند کرتا تھا۔ پھر کہا کہ اس کے بعد تم کو معلوم ہونا چاہیے کہ میں ایک دفعہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور میں نے عرض کیا کہ میں آپ سے اسلام پر بیعت کرتا ہوں۔ آپ نے مجھ سے ہر مسلمان کی خیر خواہی کے لیے شرط کی، پس میں نے اس شرط پر آپ سے بیعت کر لی۔ پس اس مسجد کے رب کی قسم کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں، پھر استغفار کیا اور ممبر سے اتر آئے۔ آئیے اس حدیث سے ریلیٹڈ کی پوائنٹس کو دیکھتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 1، مغیرہ بن شعبہ کے انتقال کے بعد نئے حکمران نے لوگوں سے خطاب کیا۔ پوائنٹ نمبر 2، اس نے سب سے پہلے اللہ کی تعریف کی اور توحید، اکیلا اللہ جس کا کوئی شریک نہیں پر زور دیا۔ پوائنٹ نمبر 3، امن اور سکون بنائے رکھنے کی ہدایت دی جب تک نیا حکمران نہ آ جائے۔ پوائنٹ نمبر 4، وفات پائے ہوئے حکمران کے لیے دعائیں مغفرت کرنے کو کہا کیونکہ وہ بھی معافی پسند کرتے تھے۔ پوائنٹ نمبر 5، انہوں نے اپنا واقعہ سنایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ہر مسلمان کی خیر خواہی کا وعدہ لیا۔ پوائنٹ نمبر 6، خطبہ دینے والے نے اللہ کی قسم کھائی کہ وہ سب لوگوں کا خیر خواہ ہے۔ پوائنٹ نمبر 7، خطبے کے بعد اس نے استغفار کیا اور ممبر سے نیچے اتر آیا۔ آئیے اس حدیث سے ریلیٹڈ کوشچن کو دیکھتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی سے کس بات کی شرط پر بیعت لی؟ آپشن اے جہاد پر، آپشن بی صدقہ دینے پر، آپشن سی ہر مسلمان کی خیر خواہی پر، آپشن ڈی تجارت میں ایمانداری پر۔ اس کوشچن کا آنسر آپ کو کمنٹ سیکشن میں ضرور ٹائپ کرنا ہے۔
اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، ویڈیو کو لائک کریں اینڈ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ آپ کو کون سی حدیث سب سے اچھی لگی۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، اللہ حافظ۔